यार सोफी गुजरातन का मैं तो इस चीज को डिस्कस करना भी जरूरी नहीं समझता भाई। जितना भी इसकी मरम्मत कर सकें वो कम है। देखिए मुसलमानों के पास उनके जज्बात, उनके एहसास ही सब कुछ है। जो चीज उसने की है, जो चीज उससे हुई है, वो नाकाबिले माफी है। नाम भी लेना पसंद नहीं कर रहा जी जी कि जिसने इतनी गंदी हरकत की है, और वीडियो मैंने खुद भी देखी, वो वाकई उसने बहुत गंदी हरकत है के खिलाफ आवाज उठा रहा है, बिल्कुल सही उठा रहा है। अगर उसने ये किया है तो इंशाल्लाह उस पे FIR होगी। उस औरत को वैसे भी थोड़ा सा चित्रों का काट है। इस तरह की जो घटिया औरतें होती हैं और घटिया इंसान होते हैं, अक्सर वो इसी तरह जानबूझ के भी करते हैं कि जहाँ आगे हमारे पास एक FIR आ जाएगी, हमारे पास एक ग्राउंड बन जाएगी हमारे ये सारे मामला करने की। चप ली जाएगी, ऐसे ही चपेंगे ना अगले, मार मार बंदर बना देंगे दुबई। वो रजब हो या रजब के पापा हो या रजब का कोई दोस्त हो या कोई भी इंसान हो, जो भी इस तरह की गुस्ताखी करेगा उस भाई उसका यही मामला तो नहीं है। ठीक है कि ये जितने बगैरत लोग हैं वो बैठे होते हैं लाइव पे, कहता हूँ लानत भेजता हूँ मैं उन लोगों पे भी जो इनको गिफ्टिंग करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हसन शहबाज। नाज़रीन, सोफी गुजरातन टिकटॉक लाइव पर आके बेहुदा अपनी गुफ्तगू और गंदे हरकतों की वजह से मशहूर है, लेकिन उसने बहुत सारे पाकिस्तानी और मुसलमान लोगों की दिल आज़ारी की। उसने खाना काबा की तस्वीर पर पेशाब कर दिया और ये सारी सोशल मीडिया पे आपने देखी भी है, हमने इसके ऊपर इंटरव्यू भी किया है। लेकिन अब हम मौजूद हैं सीनियर एडवोकेट जुनैद खान के पास, और बहुत सारे टिकटॉकर ने भी अपना रद्द अमल रखा, इसमें रजब भट्ट है और मिस्टर पतलू ने भी कहा है। और आए इनसे राय लेते हैं कि सोफी गुजरातन के साथ क्या होना चाहिए, और वो इस टाइम दुबई में है। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम भाईजान। जुनैद भाई, आप हमेशा सोशल मीडिया पे ऐसी बातें करते हैं, और आप बताएं जो सोफी गुजरातन ने किया है, बहुत सारे जो मुसलमान हैं उनकी दिल आज़ारी हुई है, इसका क्या होना चाहिए? इस पे 295C लगनी चाहिए, इसके खिलाफ FIR में होनी चाहिए। इस टाइम ये दुबई में है और उसको पाकिस्तान लाने का क्या तरीका हो सकता है? भाईजान सबसे पहले तो जितना भी इसकी मजम्मत कर सकें वो कम है। देखिए मुसलमानों के पास उनके जज्बात, उनके एहसास ही सब कुछ है। हमारा ये मानना है कि हमारे दीन पर, हमारे इस्लाम पर हमारा हर चीज, हमारा जान माल, हर चीज कुर्बान होनी चाहिए। तो अगर कोई हमारे एहसास को, हमारे वो मजहबी जज्बात को मजरूह करेगा, तो ऐसे इंसान के लिए, चाहे वो कोई भी हो, उसके लिए इस्लाम में भी और कानून में भी बड़ा सख्त जवाब लिखा हुआ है, सख्त सजा लिखी हुई है। अगर वो जो भी लड़की है, मैं उसका नाम भी लेना पसंद नहीं कर रहा जी जी कि जिसने इतनी गंदी हरकत की है, और वीडियो मैंने खुद भी देखी, वो वाकई उसने बहुत गंदी हरकत है। आप किसी से बुग्ज में, किसी से नफरत में आप इस हद तक चले जाते हैं कि आपको दीन का नहीं पता। वो दीन जिसने आपको पहचान दी हुई है, और अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमानों के लिए सबसे बड़ी चीज ये है कि अल्लाह ताला ने हमें मुसलमान पैदा किया है। बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है, अगर उसने ये किया है तो इंशाल्लाह उस पे FIR होगी, और इंशाल्लाह FIR होने के बाद 295A की उस पे FIR होगी, क्योंकि ये मजहबी उसने मामला को डिस्टर्ब किया है। और इंशाल्लाह इसे थ्रू आप इंटरपोल, थ्रू FIA आप इसका ID कार्ड ब्लॉक करवा के, इसका जो पासपोर्ट है वो ब्लॉक होगा, और जब वो ब्लॉक हो जाता है फिर आपको अपने मुल्क वापस आना पड़ता है। और अगर ये कहीं पर छुपती है तो थ्रू इंटरपोल आप इसे वापस लेके आएंगे। अच्छा जुनैद भाई, इस टाइम ये दुबई के अंदर मौजूद है, क्या हमारी वहां की जो एम्बेसी है इसके खिलाफ एक्शन ले, इसके खिलाफ एप्लीकेशन डाले? बहुत सारे लोगों ने कहा है इसको गिरफ्तार करके पाकिस्तान लाया जाए, इसको संसार किया जाए, लेकिन सूफी गुजरातन कहती है ये AI जनरेटेड वीडियोस हैं, मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। आप क्या कहेंगे? भाईजान उसे लाजमी लेके आना चाहिए। देखो अगर उसे लगता है कि AI जनरेटेड है, तो आगे भाई अब कोर्ट का सामना करना, कोर्ट फैसला करेगी, आपका देखेगी, फोरेंसिक होगा उस वीडियो का। अब देखिए वो माहौल नहीं है कि आप मुंह उठा के झूठ बोले, अब कोई ऐसा नहीं है, बड़ा ही जदीद दौर हो गया हुआ है। बिलीव करें आज से 5 से 15-20 साल पहले ना ये चीजें नहीं थी। अब टेक्नोलॉजी जो है वो बहुत ज्यादा एडवांस है। अगर इसको इसे लगता है कि ये तो आए सामना करे, लेकिन मैं आप लोगों को ये भी बता दूं कि अगर हम इस पर ये सारा मामला कर रहे हैं ना, तो इसके पास बड़ा अच्छा एक ऑप्शन आ जाता होता है बाहर के मुल्क भाग के जाके, असाइलम लेने का, जनाब मैं वहां पे चला के ये मेरे साथ ये मामला तो हो रहा है। तो इस तरह की जो घटिया औरतें होती हैं और घटिया इंसान होते हैं, अक्सर वो इसी तरह जानबूझ के भी करते हैं कि ताकि हमारे पास एक FIR आ जाएगी, हमारे पास एक ग्राउंड बन जाएगी हमारे ये सारे मामला करने की। लेकिन काम जो भी हमारे हुकूमत है, जो हमारे अदारे हैं, उन्हें जल्दी से जल्दी ये सारे मामला करने चाहिए। आप क्या समझते हैं कि अभी तक किसी ने भी इतनी इस पे बात नहीं की, सोशल मीडिया वाले बात कर रहे हैं, क्या दीनी जो हमारे उलमा इकराम है इसके ऊपर बात करनी चाहिए, इसके ऊपर FIR देनी चाहिए? हमारे एक यूट्यूबर है रजब भट्ट, और उनके को भी 295A की और 295C का उन पे भी मुकदमा हुआ था, आपको याद है? तो क्या इसके ऊपर नहीं होना चाहिए? रजब ने तो थोड़ा सा किया था, एकदम वो सारे उठ पड़े और उसके ऊपर केसेस हो गए, इसके खिलाफ क्यों नहीं उठ रहे? भाईजान वो रजब हो या रजब के पापा हो या रजब का कोई दोस्त हो या कोई भी इंसान हो, जो भी इस तरह की गुस्ताखी करेगा उस भाईजान उसका यही मामला तो नहीं है। ठीक है,
دیکھیں یہاں پہ ضروری نہیں ہے اسلام میں رجب ہے یہ وہ ہے ہمارے لیے سب برابر ہے, بالکل ایسا ہی ہے. لیکن اگر کوئی بھی کرتا دیکھیں اب رجب پہ یہ لگی تھی تو رجب کا انہوں نے کیا نام لیتے ہیں کیا بالکل ان پہ ایف آئی آر ہوئی, وہ اپنا آگے عدالتوں میں معاملہ سامنے لے رہے ہیں. اسی طرح وہ گجراتن جو بھی ہے یہ لڑکی یہ اس نے اگر حرکت کی ہے تو حرکت کے کرنے کے بعد اس پہ ایف آئی آر ہونی چاہیے اور اسے کورٹ کے سامنے پیش کرنا چاہیے. اگر یہ انوسینٹ ہے, اگر یہ انوسینٹ پروو ہوتی ہے تو چھوڑ دیں, اگر نہیں ہے تو بھائی جان جو سزا قانون میں جو اسلام میں سزا ہے وہ لازمی سے ملنی چاہیے. آپ لائر کیا کہیں گے اس میں, وکیل اس کے خلاف کوئی اپلیکیشن دیں گے پرسنلی, خود آپ ہو گئے یا آپ کی پوری ٹیم ہو گئی, لیگل پوائنٹ آپ زیادہ بہتر سے جانتے ہیں. میں بھائی جان بتاتا ہوں, میرے سے پہلے بھی شاید اپلیکیشن دی گئی, ضروری نہیں ہوتا کہ ہر بندہ یہ اپلیکیشن اٹھا کے دے دے, ایک اپلیکیشن ہی انف ہوتی ہے. کوئی بھی اگر اپلیکیشن پہلے اگر گئی ہے اسے انٹرٹین کرنا چاہیے, اس پہ تحقیق کر کے اس پہ ایف آئی آر ہونی چاہیے. ہاں اگر کوئی نہیں دے رہا تو پھر بھائی جان میں حاضر ہوں, میرے لا فارم حاضر ہے, ہم لازمی کریں گے. پھر ٹک ٹاک لائیو بین نہیں ہونا چاہیے سر, جتنی بے حیائی. یہ بہت اچھا سوال کیا آپ نے, یہ مزیدار سوال ہے. یہ سب سے پہلے اداروں کو بند کرنا نہیں حل ہوتا, ایسے لوگوں کو بین کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. دوسرا آپ کا ایک ادارہ جو ہے جیسے پیمرا ہے, ایسے ادارے ہونے چاہیے جو سوشل میڈیا پہ بھی جو بلگریٹی پھیلا رہے ہیں, کچھ کر رہے ہیں, ان کو بھائی جان وہ بیہائنڈ دا بار لے کے, تاکہ یہ بغیرت لوگ ہیں, میں سیدھی بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے آپ نے, کہ یہ جتنے بغیرت لوگ ہیں وہ بیٹھے ہوتے ہیں لائف پہ اور وہ پیسوں کی آڑ میں وہ سب کچھ کر رہے ہوتے ہیں. وہ مائیں بہنیں ہر کوئی دکھا رہا ہوتا ہے وہاں پہ, اور مختلف طرح کی کام بھی کر کے دکھا رہا ہوتا ہے, ٹھیک ہے. وہاں پہ اتنی گندی لینگویج استعمال ہو رہی ہوتی ہے. آپ نے دیکھا ہوگا صوفی گجراتن کا, بھائی جان میں نے بلیو کر, میں نے اس سے پہلے میں لائیو دیکھے, میرا لائیو استعمال کرتا ہوں تو مجھے پتا ہو, لیکن جو ویڈیوز ہمارے فور یو میں سامنے آ جاتی ہیں وہاں سے پتا چلتا ہے یار اتنا کچھ, اتنی گندی پنشمنٹس ہو رہی ہوتی ہے, اور وہ کر بھی رہے ہوتے ہیں صرف انٹرٹین کرنے کے لیے کہ پیسے آئیں گے, کوائنز آئیں گے. اور میں کہتا ہوں لعنت بھیجتا ہوں میں ان لوگوں پہ بھی جو ان کو گفٹنگ کرتے ہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے پیچھے کوئی لابی ہے کہ مسلمانوں کی دل آزاری کی جائے, آپ سمجھتے ہیں؟ بھائی جان میں ایک چیز بتا دوں, سب سے جو زیادہ ہم ہسٹری دیکھ لیں, ہم پیچھے اپنا بیک گراؤنڈ دیکھ لیں, تو جتنے بھی گستاخ نکلے یا موسٹلی جتنے بھی یہ جو بے حرمتی کرتے ہیں وہ موسٹلی مسلمان نکلتے تھے. آپ دیکھ لیں, پچھلی ہسٹری دیکھ لیں, ہمیں کہنا نہیں چاہیے یہ لوگ بکاؤ مال ہے, سارے نہیں, لیکن یہ چند لوگ بکاؤ مال ہے. اور میں کہتا ہوں یہ جو انہیں گفٹنگ کر رہے ہوتے ہیں نا, تو میں یہ جو لائیو پہ بیٹھ کے گفٹنگ کر رہے ہوتے ہیں, میرا انہیں بھی یہی پیغام ہے کہ خدا کے لیے اگر آپ کے پاس اتنا ہی زیادہ پیسہ ہے تو یار لوگوں کی ویسے ویلفیئر کر دو. ان کنجروں کو کیوں بھیجتے ہو آپ گفٹنگ؟ آپ ان لوگوں کو گفٹنگ نہ کرو, یہ کل لائیو پہ بیٹھنا بند ہو جائیں گے, یہ اس طرح کی گندی حرکتیں کرنا بند ہو جائیں گے. اس لیے میرا کہتا ہوں ان گفٹرز کو کوئی ہوش کے ناخن لینے چاہیے, ان پہ یہ عذاب آئے گا جو ان لوگوں کو گفٹنگ کرتے ہیں. ناظرین آپ نے دیکھا یہ ایڈوکیٹ جنید خان کا اپنا رائے سنی, اور آپ نے کہا ہے کہ اس کو فوراً جلد پاکستان لایا جائے اور اس کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے. اگر یہ غلط ہے تو پھر اس کو سزا ملنی چاہیے, کیونکہ بہت سارے مسلمانوں کو جو اللہ اور اس کے رسول پر یقین رکھتے ہیں ان کی دل آزاری ہوئی ہے. اس کو آ کر اپنی بے گناہی کو ثابت کرنا چاہیے. اگر کیونکہ ویڈیو ساری منظر یہاں پر ہے, اگر اے آئی جنریٹڈ ہے تو عدالتوں کے سامنے یہ پیش ہو, اگر یہ ٹھیک ہے تو پھر اس کو سنسار کیا جائے یا اس کو کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے, تاکہ کوئی بھی شخص مسلمانوں کی دل آزاری نہ کر سکے. حسن شہباز کو اجازت دیں, کمنٹ سیکشن آپ کے لیے اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا, ویڈیو پسند آئی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.